एपिसोड 24। उस आदमी का हुलिया ऐसा था कि वो पत्थरों के ज़माने का कोई आदमी दिखाई देता था। उसकी दाढ़ी बेतहाशा बढ़ी हुई थी। पूरे जिस्म पर मैल की तहें जमी हुई थी। सर के बाल खुदरा झाड़ियों की तरह बढ़े हुए थे। उसके चेहरे और जिस्म पर तशद्दुद के निशानात थे। वो एक ऐसे तहखाने में बंद था जहाँ हर तरफ लोहे के ड्रम पड़े हुए थे। तहखाने में बेपनाह सीलन थी, लेकिन दम घुटने का एहसास नहीं होता था। हवा की आमदोरफ्त का खास ख्याल रखा गया था। वो शख्स उस तहखाने में चकराता फिर रहा था। वो कभी कभी रुक कर छत की तरफ देखकर अपनी दोनों मुट्ठियां भींच कर जोर जोर से गालियां बकने लगता। फिर जब उसकी आवाज़ बैठने लगती तो खामोश हो जाता। कुछ देर तक तहखाने में टहलता रहता, उसके बाद फिर गला फाड़ने लगता। उसकी आवाज़ तहखाने में गूंज कर रह जाती। वो अपनी बासगश्त को सुनकर खुद भी सहम जाता। उस तहखाने की वस्ती दीवार के साथ सीढ़ियां बनी हुई थी जो ऊपर चली गई थी। उन सीढ़ियों के आखिर में एक दरवाज़ा था जो उस वक्त बंद दिखाई देता था। वो बूढ़ा जब गालियां देते देते और पुकारते पुकारते थक गया तो निढाल सा होकर एक दीवार के सहारे बैठ गया। खामोश हो जाने के बाद उसके चेहरे पर बड़ी बेबसी और मासूमियत तारी हो गई थी। ऐसा लगता था जैसे वो बस रोने ही वाला हो। वो अब हौले हौले कराने भी लगा था। फिर उसी वक्त तहखाने में खुलने वाले दरवाजे में एक दरस नमूदार हुई और दरवाज़ा आहिस्ता आहिस्ता वहाँ होने लगा। दरवाज़ा खुलने के साथ साथ बाहर से रोशनी की एक चादर भी तहखाने की सीढ़ियों पर बिछ गई। खुले दरवाजे से दो आदमी नमूदार हुए। उनमें से एक के हाथ में एक ट्रे थी, जबकि दूसरा खाली हाथ था। बूढ़ा उन दोनों की तरफ बड़ी लाताल्लुकी से देख रहा था। वो दोनों सीढ़ियां उतरकर बूढ़े के पास आकर खड़े हो गए। लो, खाना खा लो। ट्रे वाले ने ट्रे बूढ़े के सामने रख दी। हरामजादों, मैं खाना नहीं खाऊंगा। तुम लोगों ने मेरे खाने में जहर मिला दिया होगा। फालतू बातें मत करो। अगर तुम्हें मारना होगा तो किसी और तरीके से मारा जाएगा। हमें तुम्हारे खाने में जहर मिलाने की ज़रूरत नहीं होगी। कुछ भी हो, मैं ये खाना नहीं खाऊंगा। ले जाओ इसे यहाँ से, वरना मैं तुम दोनों का गला घोट दूंगा। मर्जी है तुम्हारी, लेकिन याद रहे कि आज मीटिंग है और इसमें तुम्हें नई पॉलिसी का ऐलान करना है। मैं ये सब नहीं करूंगा। तुम लोग मेरे हाथ काट देना चाहते हो, मुझे मजबूर कर देना चाहते हो, है ना? मुझे मजबूर कर देना चाहते हो ना? चाहते हो कि मैं अपने गले में खुद ही फंदा डाल लूँ? नहीं, ये नहीं हो सकता, समझे? तो फिर तुम अपनी नाजों की आवाज़ें सुनने के लिए तैयार हो जाओ। बूढ़ा आंखें फाड़े हुए उस आदमी की तरफ देखता रहा। गुस्से की शिद्दत से उसने अपनी मुट्ठियां भींच ली थी। उसका पूरा जिस्म हौले हौले लरज रहा था। वो आदमी बूढ़े के पास से हटकर एक दीवार के पास आ गया जहां कई स्विच लगे थे। उसने एक स्विच के ऑन होते ही कमरे में किसी औरत की आवाज़ उभरने लगी। उस आवाज़ में बेइंतहा कर्ब था। ऐसा महसूस हो रहा था जैसे उस औरत पर तशद्दुद किया जा रहा हो। उसकी आवाज़ तहखाने में मौजूद किसी स्पीकर से उभर रही थी। बंद करो, खुदा के लिए बंद करो। रोको, छोड़ दो इसे। बूढ़े ने अपनी उंगलियां कानों में ठूंस ली। तो क्या ख्याल है, तुम मीटिंग में नई पॉलिसी का ऐलान कर रहे हो या नहीं? हाँ, हाँ करूँगा। तुम फाखरा को छोड़ दो। उस आदमी ने दूसरे को इशारा किया जो ट्रे लेकर आया था। उसका इशारा पाते ही वो आदमी तहखाने से दौड़ता हुआ बाहर निकल गया। उसके जाने के बाद भी कुछ देर तक उस औरत की सदाएं बुलंद होती रहीं। वो अभी तक किसी मुसीबत में गिरफ्तार मालूम होती थी। फिर धीरे धीरे उसका हुजम कम होता चला गया। बिलाखिर माइक पर सिर्फ सिसकियां रह गईं। आहिस्ता आहिस्ता ये सिसकियां भी बंद हो गईं। अब उस तहखाने में खामोशी थी। इस खामोशी में कभी कभी उस बूढ़े की आवाज़ गूंजने लगती। वो अपने मुकद्दर को गालियां दे रहा था, खुद को बुरा भला कह रहा था। स्विच बंद कर दिया गया। ट्रे लाने वाला आदमी अभी तक वापस नहीं आया था। दूसरा आदमी बूढ़े के सामने आकर खड़ा हो गया। आप बताओ, तुम्हें पॉलिसी बतानी है या नहीं? बताऊंगा, लेकिन तुम लोग उस पर जुल्म मत करो। अगर तुम हमारा साथ देते रहे तो हम उसे कुछ नहीं कहेंगे। वो बड़े आराम से रहेगी, कोई तकलीफ नहीं होगी उसे। लेकिन अगर तुमने बात ना मानी तो उसे सिसका सिसका कर हलाक कर दिया जाएगा। मेरा ख्याल है कि अब तुम्हें अकल आ गई होगी। ठीक है, मैं समझ गया। अब मैं कुछ नहीं कहूँगा, बिल्कुल खामोश रहूँगा। बस, तो अब शराफत से खाना खा लो। खाने के बाद तुम्हें अपनी तकरीर करनी है। हाँ, ठीक है। बूढ़ा सारे लाता हुआ ट्रे की तरफ मुतवज्जो हो गया। वो आदमी कुछ देर तक बूढ़े की तरफ देखता रहा, फिर तहखाने से बाहर चला गया। बाहर आने के बाद वो तहखाने का दरवाज़ा बंद करना नहीं भूला था। वो एक राहदारी में निकला था जहाँ दो आदमी खड़े हुए थे। ये दोनों लंबे चौड़े और तंदखु लोग थे। उनके चेहरों पर उनके मिजाज की तरह तुर्शी लिखी हुई थी। उनकी फूली हुई जेबें ये बता रही थी कि उनमें पिस्तौल रखे हुए हैं। तहखाने से बरामद होने वाले को देखते ये दोनों अलर्ट हो गए। वो शख्स उन दोनों के दरमियान से गुजरता चला गया। कुछ दूर जाने के बाद वो एक कमरे में दाखिल हो गया। ये कमरा बैठक के तौर पर इस्तेमाल होता था। उस कमरे का एक और दरवाज़ा किसी और कमरे की तरफ खुलता था। उस शख्स ने उस कमरे के दरवाजे पर हल्की सी दस्तक दी और जवाब के इंतज़ार में खड़ा हो गया।
आओ अंदर, अंदर आ जाओ। किसी औरत की मुतरन्नुम आवाज़ सुनाई दी। आदमी दरवाज़ा खोलकर कमरे में आ गया। यह खूबसूरती से सजा हुआ एक ऐसा कमरा था जिसमें हल्की हल्की ठंडक और भीनी भीनी खुशबू रची हुई थी। और खुशबू और ठंडक की इस खुशगवार फिजा में एक औरत मसहरी पर इस तरह बिछी हुई थी जैसे फूलों की चादर बिछा दी जाए। वो खुद भी किसी फूल ही की तरह थी। उसने सफ़ेद पतलून और स्याह शर्ट पहन रखी थी जिस पर सुर्ख रंग के फूल बने थे, और ये पता नहीं चलता था कि किसने किसका असर कबूल किया है, किसकी रंगत ज्यादा दिल आवेज है, फूलों की या उस औरत के चेहरे की। आने वाले ने उस औरत के बदन में अपनी आंखें इस तरह उतार दी जैसे साबुन के ढेर में नेजा उतार दिया जाए। उस औरत ने निगाहों की गर्मी महसूस कर ली थी, इसीलिए वो कसमसाकर जल्दी से उठ गई। उसका चेहरा अब और भी सुर्ख हो गया। होश में रहा करो कुत्ते, दोनों आंखें वरना निकलवा कर फेंकवा दूंगी। माफ कर दे मदाम। वो आदमी कपकपाने लगा। ठीक है, अब बताओ क्या हुआ। वो तैयार हो गया मदाम। आपकी आवाज़ सुनते उसकी हालत गैर हो गई। मैं तुम्हारी खाल उतरवा लूंगी, तुम हद से बढ़ते जा रहे हो। मैं समझा नहीं मदाम, मुझसे क्या गलती हुई है। मैंने तुम्हें 100 बार कहा है कि मेरे सामने उसका नाम एहतराम से लिया करो। तुम्हें यह कहना चाहिए कि वो तैयार हो गए हैं, समझे। आइंदा से मैं इस कस्म की जुबान ना सुनूं। ठीक है मदाम, मैं समझ गया, अब कोई गलती नहीं होगी। चलो आगे बताओ। पहले तो वो खाना नहीं खा रहे थे मदाम, लेकिन जब आपकी आवाज़ सुनवाई गई तो बर्दाश्त नहीं कर सके। वो खाना भी खाने लगे और अब तकरीर करने के लिए भी तैयार हो गए हैं। मैंने मीटिंग का इंतज़ाम कर दिया है, सब लोग हॉल में जमा होने वाले हैं, वहीं उनकी आवाज़ सुनवाई जाएगी। ठीक है, तुम चलो, मैं भी हॉल में आ रही हूँ। वो आदमी गर्दन झुकाकर दरवाजे की तरफ बढ़ा तो औरत ने उसे आवाज़ दी। सुनो। जी मदाम। माथुर, तुम मेरे सबसे काबिल एतमाद आदमी हो, क्या तुम्हें इस बात का एहसास है। यस मदाम, मैं अपनी इस खुशकिस्मती पर फ़ख्र करता हूँ, मैंने ये बात कभी नहीं भुलाई है। खूब, इसीलिए मैं अगर तुम्हें कुछ कहूँ तो उसका एहसास मत किया करो, बस चुपचाप मेरी बात मान लिया करो। यस मदाम, बस अब जाओ, सब लोगों को बता दो मैं हॉल में आ रही हूँ। माथुर के जाने के बाद वो औरत बिस्तर से खड़ी हुई और एक अलमारी से नीले रंग का एक गाउन निकालकर उसे पहन लिया। वो इस लिबास में और दिलकश दिखाई देने लगी थी। गाउन पहनने के बाद वो दरवाज़ा खोलकर बाहर आई और एक शान बेनियाजी से चलती हुई एक ऐसे हॉल में पहुंच गई जिसके दरमियान में एक बड़ी सी मेज़ थी और जिसके चारों तरफ कुर्सियों पर लोग बैठे थे। मादाम को हॉल में आते देखकर सबके सब एहतरामन खड़े हो गए। मादाम सर के इशारे से उनके सलामों के जवाब देती हुई एक कुर्सी पर बैठ गई। माथुर भी उसके बराबर वाली कुर्सी पर बैठा था। उनके बैठने के बाद हॉल में लगे हुए स्पीकर से उस बूढ़े की ठहरी ठहरी आवाज़ उभरने लगी। उन लोगों ने अपने हाथ में दबे हुए पिस्तौलों के रुख दावर की तरफ कर दिए, जबकि वो लड़की बड़ी गहरी निगाहों से उसकी तरफ देख रही थी। ये सूरत हाल ऐसी थी कि सलीम और दावर दोनों ही सटपटा गए थे। उन्होंने ये ध्यान ही नहीं दिया था कि ये लोग नाम भी दरियाफ्त कर सकते हैं। बताते क्यों नहीं? क्या तुम्हारा कोई नाम नहीं है? लड़की ने पूछा। नाम तो है, लेकिन ये नाम मैं तुम्हें नहीं बता सकता। ऐसा लगता है जैसे तुम लोग मुझ पर और राजा पर शक कर रहे हो। अगर यही बात है तो फिर खुद ही निमट लेना, मैं तुम लोगों के साथ नहीं जा रहा हूँ। तुम लोगों ने मुझे क्या कोई फालतू आदमी समझ रखा है कि इतनी दूर से तुम्हारे लिए आऊं और तुम लोग मुझ पर ही शक करो? दावर लापरवाही से बोला। बदमाशी नहीं चलेगी। लड़की ने कहा। बेहतर यही है कि सच सच बता दो कि तुम लोग कौन हो। अगर तुम सच्चे हो तो अपना नाम क्यों नहीं बताते? अपना नाम बता दो। अगर ये वही नाम हुआ जो हमें मालूम है तो फिर हम तुम पर भरोसा कर लेंगे, वरना हमारे पास तुमसे सच उगलवाने का दूसरा तरीका भी है। दावर के लिए यह सूरत हाल परेशान कुन नहीं थी। वो जब चाहता उन लोगों के हिसार से निकल सकता था, लेकिन फिलहाल वो ऐसा नहीं चाहता था। वो उन्हें एतमाद में लेकर चोर दरवाजे से अपने बाप की तंजीम में दाखिल होना चाहता था, और यहाँ ये लोग उसे नाकाम बनाने पर तुले हुए थे। उनमें से कोई भी किसी वक्त गोली चला सकता था। वो तीनों ही पूरी तरह तैयार थे। मुझे नहीं मालूम कि मेरा नाम क्या है, अब जाओ, जो तुम लोगों की मर्जी में है वो कर लो। दावर ने हाथ झटक कर कहा। ठीक है, फिर अब हम दूसरा तरीका इस्तेमाल करते हैं। लड़की गुर्राई और इसके साथ ही गोली चली, लेकिन ये गोली उन दोनों की तरफ से नहीं चलाई गई थी और ना ही उनमें से कोई जख्मी हुआ था, बल्कि ये गोली किसी और तरफ से चलाई गई थी। और इस गोली के साथ ही लड़की के बराबर में खड़ा हुआ एक आदमी अपना शाना पकड़कर चीखता हुआ जमीन पर ढेर हो गया। उसके हाथ से पिस्तौल निकल गया। वो गोली खिड़की की तरफ से चलाई गई थी। दूसरे आदमी से कहीं ज्यादा तेज वो लड़की साबित हुई। उसने फौरन जस्त लगाई और एक झाड़ी के आकब में चली गई। दावर ने समझ लिया था कि वो गोली किस तरह से चलाई गई होगी, इसीलिए उसने भी उस लड़की के पीछे छलांग लगा दी।
दूसरी तरफ लड़की के दूसरे साथी को सलीम ने संभाल लिया था। लड़की के बारे में दावर का अंदाजा गलत साबित हुआ था। उसका ख्याल था कि अपनी तरफ झपटते हुए पाकर वो लड़की बौखला जाएगी, उसके हाथ पांव ढीले पड़ जाएंगे, लेकिन इसके बरक्स वो किसी जख्मी शेरनी की तरह दावर की तरफ पलट पड़ी। सबसे पहला वार उसने दावर के चेहरे पर किया। उसकी 10 उंगलियों के 10 तेजधार नाखूनों ने दावर के चेहरे पर गहरी खराशें डाल दी। वो बौखलाकर 2 कदम पीछे हटा। इस दौरान लड़की ने बड़ी बर्फ रफ्तारी के साथ अपनी पतलून की जेब से एक नन्हा सा पिस्तौल निकाल लिया। लड़की को यह अंदाजा नहीं था कि उसने ये पिस्तौल दावर की तरफ उठाया है। वो पिस्तौल अभी पूरी तरह उसके हाथ की गिरफ्त में आया ही था कि दावर की ठोकर ने बर्फ सी चमका दी। एक भरपूर ठोकर उस लड़की के हाथ पर लगी और पिस्तौल उसके हाथ से उड़ता हुआ दूसरी तरफ जा गिरा। लड़की हाय कहकर अपना हाथ पकड़ के जमीन पर बैठ गई। दूसरी तरफ से भी जद्दोजहद खत्म हो गई थी। सलीम ने उस दूसरे आदमी पर काबू हासिल कर लिया था। दावर ने लड़की का हाथ पकड़ा और उसे खींचता हुआ दूसरी जानिब ले आया। वो लड़की उसके साथ चलती हुई करहा रही थी। दावर से खुद को छुड़ाना चाहती थी, लेकिन दावर की आनी गिरफ्त ऐसी नहीं थी कि वो खुद को छुड़ाने में कामयाब हो जाती। दावर की तवक्को के मुताबिक मैदान साफ हो चुका था, यानी सलीम ने उस शख्स को मार गिराया था और अब्दुल उसके पास खड़ा हुआ जमाइयाँ ले रहा था। अपन को तो नींद में भी आराम नहीं मिलने का है बॉस। अपन साला सो रेला था, कैसा लगा बाहर कुछ मारा मारी चालू होने वाला है, इसीलिए अपन साला रॉकेट के माफिक खिड़की पर आ गया। बिल्कुल ठीक टाइम पर आया था अपन, वरना ठीक ठाक धींगा मुश्ती होने वाला था। चलो तुम होश में आ गए, ये अच्छा हुआ। आइंदा से अगर इतनी दारू पीना तो हलक में मिट्टी ठोस दूंगा साले। माँ कसम तुम्हारा धमकी भी इफलातू नहीं होता है। अब्दुल ने जल्दी से अपने कान पकड़ा। उसके दूसरे हाथ में अभी तक पिस्तौल दबा हुआ था। लड़की ने एक बार फिर खुद को छुड़ाने की कोशिश की, लेकिन दावर की गिरफ्त में कसमसा कर रह गई। बॉस ये फुलझड़ी कौन है? साली बिजली की तरह चमक कर भाग रही थी, अपन ने खिड़की से देख लिया था। ये तो अभी मालूम हो जाएगा कि ये कौन है। सलीम तुम और अब्दुल इन दोनों जख्मियों को उठाकर अंदर पहुंचा दो। कोई लफड़ा ना बन जाए उस्ताद, ऐसा ना करें कि इन दोनों को चलता कर दें। किधर ही बोझ उठाए फिरेंगे। नहीं, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, मैं फालतू खून बहाना पसंद नहीं करता। अब्दुल ने गहरी सांस लेकर एक जख्मी की दोनों टांगें पकड़ी और उसे खींचता हुआ मकान के अंदर ले जाने लगा। ये वही जख्मी था जिसको अब्दुल ने गोली मारी थी। वो अब्दुल के इस रवैये से बौखलाकर चीखने लगा, लेकिन अब्दुल ने उसकी चीखों पर ध्यान नहीं दिया। उसके ख्याल में इस शख्स के साथ ऐसा ही सलूक होना चाहिए था, क्योंकि उसने अब्दुल की नींद बर्बाद कर दी थी। दावर अब्दुल की झल्लाहट देखकर मुस्कुराने लगा। सलीम भी हंस पड़ा। तुम लोग तो बहुत ही बेरहम मालूम होते हो, ऐसा लगता है जैसे तुम तीनों ने मुजरिमाना जिंदगी गुजारी है। लड़की चिल्ला पड़ी, और तुम कौन सी पारसा और नेक बीबी हो? सलीम लहक कर बोला, रात के अंधेरे में एक ट्रक के साथ 2 अदद पिस्तौल बरदार गुंडों को लाने वाली कोई घरेलू लड़की तो हो नहीं सकती, या ये भी कोई घर बार का उसूल है, या बहुत नेक काम करती फिर रही हो तुम। लड़की झल्ला के रह गई। उसके चेहरे से उसकी नागवारी का इजहार हो रहा था। अब्दुल इतनी देर में पहले आदमी को किसी कमरे में डाल आया था और अब वो दूसरे की तरफ जा रहा था। ठहरो, मैं भी तुम्हारी मदद करता हूँ, चलो उठाओ इसे। सलीम उसके पास पहुंचा। दोनों ने मिलकर उस आदमी को उठा लिया जो सलीम के हाथों बेहोश हुआ था। सलीम के घूंसों ने उसकी नाक और मुंह से खून जारी कर दिया था। अब चलो मेरे साथ। दावर ने लड़की का हाथ पकड़कर मकान की तरफ धक्का दे दिया। लड़की ने गुस्से से तिलमिलाकर दावर की तरफ देखा और फिर खामोशी से आगे बढ़ गई। दावर उसे उस कमरे में लेकर आ गया जहां अब्दुल और सलीम एक बिस्तर पर बैठे बड़े इत्मीनान से दावर के आने का इंतजार कर रहे थे। उन दोनों ने जख्मियों को किसी और कमरे में ले जाकर डाल दिया था। दावर ने लड़की को दूसरी मसरी पर धकेल दिया। अब्दुल और सलीम बड़ी दिलचस्पी से उसकी तरफ देख रहे थे, जिसके तेवर अभी तक जारहाना थे और वो उनके दरमियान किसी नागिन की तरह बल तो खा रही थी, लेकिन खौफजदा नहीं लगती थी। हाँ बताओ, चक्कर क्या है? कौन हो तुम लोग? तुम्हें किसका इंतजार था? तुम्हारा ताल्लुक किससे है? अगर मैं जवाब ना दूँ तो फिर तुम लोग क्या कर लोगे? तुम अभी ये कह चुकी हो कि हम लोग बहुत बेरहम मालूम होते हैं, इसीलिए बड़ी बेरहमी के साथ तुम्हें मारकर इसी मकान में दफन कर देंगे। अपन तुम्हारे को बोला है ना बॉस, अगर छोकरी का मामला है तो अपन को बोल दिया करो। तुम छोकरी लोग से बात नहीं कर सकता, मालूम है क्या? तो फिर ठीक है, तुम ही मालूम कर लो। दावर मुस्कुरा दिया, फिर लड़की से बोला, मेरा ये साथी लड़कियों के मामले में इतना बेरहम है कि तुम सोच भी नहीं सकती। ये कहकर वो दरवाजे की तरफ बढ़ गया। उसे बाहर जाते देखकर लड़की बेख्तियार पुकार उठी, ठहरो, मैं बता रही हूँ। दावर वापस आ गया। अब्दुल के दांत निकल आए। लड़की उससे डर गई थी। हम लोगों को इस मकान से किसी आदमी को लेकर आगे जाना था। ये तो हमें भी मालूम हो गया है, लेकिन क्यों? वो आदमी कौन है और उसे कहाँ लेकर जाना था? लड़की जवाब देने से पहले कुछ सोचने लगी। अब उसके चेहरे के तासुरात तब्दील होते जा रहे थे, जैसे रंग एक दूसरे का ताक़ुब करते हैं। बेखौफी की जगह परेशानी और उलझन जाहिर होने लगी। कभी वो बड़ी बेबसी से उन लोगों को देखने लगती
پھر اپنی گردن جھکا لیتی، لیکن اس کے دونوں انداز بہت دلکش تھے۔ اس کی بے خوفی بھی خوبصورت تھی اور اب اس کی پریشانی بھی اچھی لگ رہی تھی۔ سمجھ میں نہیں آتا کہ کیا کروں۔ اگر تمہیں بتاتی ہوں تو تم لوگ پیچھا نہیں چھوڑتے، بتا دیتی ہوں تو وہ لوگ زندگی عذاب کر دیں گے۔ دیکھو بی بی، تمہاری زندگی عذاب تو ہو گئی ہے۔ جب کوئی لڑکی گھر سے نکل کر اس قسم کے دھندوں میں پھنس جائے نا تو اس کی زندگی اپنی نہیں ان کی ہو جاتی ہے، جن کے اشاروں پر وہ اس قسم کے کام کرتی ہے۔ اس لیے اب بنا سوچے یہ بتا دو کہ یہ چکر کیا ہے۔ میرا نام تانیہ ہے۔ تم لوگوں کو شاید یہ معلوم نہ ہو کہ اس ملک میں مجرموں کی ایک بہت بڑی تنظیم ہے جس کا نام ہے ریڈ سرکل۔ ہم لوگوں کا تعلق اسی ریڈ سرکل سے ہے۔ اب یہ مت پوچھنا کہ میں اس تنظیم میں کیسے شامل ہو گئی۔ ہمیں آج حکم ملا تھا کہ اس مکان میں جائیں، یہاں سلطان ملے گا۔ سلطان بھی ہمارا آدمی ہے، اس کے ساتھ ایک آدمی ہوگا۔ اس آدمی کو بمبئی کے ہیڈ آفس پہنچانا ہے، اسی لیے ہم لوگ اس طرف آئے تھے۔ اس ٹرک میں کیا بھرا ہوا ہے؟ اس میں اناج کی بوریاں ہیں۔ یہ بوریاں دکھاوے کی ہیں۔ بوریوں کے درمیان میں سفید پاؤڈر بھی چھپا ہوا ہے جو ہم پونا سے بمبئی لے جا رہے ہیں۔ حیرت کی بات ہے، سفید پاؤڈر بمبئی سے پورے ملک میں سپلائی ہوتا ہے اور تم لوگ پونا سے بمبئی لے جا رہے ہو؟ یہ بمبئی کا ہی مال ہے۔ ہم نے پرسوں ہی کھیپ یہاں پہنچائی تھی، لیکن ہوا یہ کہ ہم جس آدمی کے پاس اسے لے کر آئے تھے وہ آدمی کسی چکر میں پولیس کے ہاتھ آ گیا۔ وہ اس سمے پونا جیل میں ہے، اس لیے ہم مال کی ڈلیوری نہیں دے سکے۔ ہم نے بمبئی کے آدمی کو فون پر ہی صورتحال بتا دی۔ انہوں نے مشورہ دیا کہ ہم یہ مال اپنے ساتھ واپس لائیں اور واپسی میں اس آدمی کو بھی ساتھ لے لیں جسے سلطان اپنے ساتھ لانے والا تھا۔ اب ہم اس آدمی کو لینے کے لیے یہاں آئے تھے کہ تم لوگوں سے ٹکراؤ ہو گیا۔ تمہاری تنظیم کے لیے اس آدمی کی کیا اہمیت ہے؟ یہ میں نہیں جانتی، البتہ صرف اتنا معلوم ہے کہ وہ بے حد خطرناک اور بے باک آدمی ہے۔ کیا نام ہے اس کا؟ اس کا نام ہے داور، لڑکی نے جواب دیا۔ وہ سب اس ہال کی بڑی میز کے گرد بالکل خاموش بیٹھے تھے اور اس بوڑھے آدمی کی ٹھہری ٹھہری آواز اسپیکر کے ذریعے ہال میں گونج رہی تھی۔ آپ لوگوں کو یہ معلوم ہے کہ ہم نے ہندوستان میں اپنی جڑیں مضبوط کر لی ہیں۔ ہماری شاخیں پورے ہندوستان میں پھیلی ہوئی ہیں۔ ہمارا کاروبار بے حد وسیع ہو چکا ہے۔ ہمارے وسائل بے شمار ہیں۔ ہمارے ارد گرد بہت سے لوگ ہیں۔ ہمارے ساتھ کام کرنے والوں کی تعداد بہت ہے، لیکن ہم ابھی بھی خود کو مطمئن محسوس نہیں کرتے۔ ہم آپ لوگوں کی ذہانت اور آپ کے وسائل کو بروئے کار لاتے ہوئے اپنی اس تنظیم کو بین الاقوامی معیار کا بنانے کا ارادہ کر چکے ہیں، لیکن اس کے لیے ہم سب سے پہلے ہمیں اپنی پالیسی بنانی ہوگی۔ صورتحال یہ کہ اس سمے جاپان کی ایک تنظیم کوٹیواشا نے ہم سے رابطہ قائم کیا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ مشرق بعید موتیوں کی تجارت کے لیے بہت مشہور ہے۔ وہاں کے موتی پوری دنیا میں اپنی مثال آپ ہوتے ہیں۔ کوٹیواشا ایک ایسی تنظیم ہے جو ہندوستان میں راجوں، مہاراجوں، نوابین اور اس قسم کے دیگر شوقین لوگوں کے لیے موتیوں کی اسمگلنگ کرنا چاہتی ہے۔ لیکن یہ بات آپ کے علم میں بھی ہوگی کہ دنیا کی کوئی بھی تنظیم ہو وہ کسی بھی ملک میں اس سمے تک کامیاب نہیں ہوتی جب تک وہ کسی مقامی تنظیم سے اپنا رشتہ استوار نہ کر لیں۔ یہ ہمارے لیے گرو کی بات ہے کہ کوٹیواشا نے ہمیں یعنی ریڈ سرکل کو اس دوستی کے لیے منتخب کیا ہے، اور اس طرح ہم ملکی دائرے سے نکل کر بین الاقوامی حصار میں داخل ہو سکتے ہیں۔ کوٹیواشا سے ہمارے مذاکرات مکمل ہو چکے ہیں۔ انہوں نے ہم سے ایک آدمی طلب کیا ہے جو اپنی ذات میں طوفان ہو، اتنا جری اور بے باک ہو کہ کسی قسم کی دشواریوں کو خاطر میں نہ لا سکے۔ ہمیں ایسے ایک آدمی کو جاپان بھیجنا ہوگا تاکہ وہ کوٹیواشا کے ماہرین سے اپنی تربیت حاصل کر لے۔ اس تربیت میں اس شخص کو اسمگلنگ کے جدید ترین طریقے سکھائے جائیں گے اور ہر قسم کے حالات کا مقابلہ کرنے کے قابل بنایا جائے گا۔ پھر وہ شخص مال لے کر جاپان اور ہندوستان کے درمیان سفر کیا کرے گا۔ اس اہم ذمہ داری کے لیے ہم نے ایک ایسے آدمی کو منتخب کیا ہے جس کا تعلق ریڈ سرکل سے نہیں ہے، لیکن وہ ہمارے اور کوٹیواشا کے معیار پر پورا اترتا ہے۔ ہم نے اس شخص کی نگرانی کروائی ہے اور اسے انتہائی جری، بے باک اور حیرت انگیز حد تک قوت برداشت کا انسان پایا ہے، اور ہم نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم اسی شخص کو جاپان روانہ کریں گے تاکہ وہ وہاں جا کر اپنی ٹریننگ مکمل کر سکیں۔ اب اگر آپ میں سے کسی کو کوئی سوال پوچھنا ہے تو وہ پوچھ سکتا ہے۔ میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں باس۔ ایک آدمی نے اپنا ہاتھ اوپر کیا۔ ہاں رنجن، کہو کیا بات ہے؟ باس، کیا ہماری تنظیم میں کوئی ایسا آدمی نہیں ہے جسے اس کام کے لیے تربیت دی جائے؟ ہمیں باہر سے کسی کو بلانے کی کیا ضرورت ہے؟ اچھا سوال ہے، لیکن ہم نے یہ فیصلہ بہت سوچ سمجھ کر کیا ہے۔ میں نہیں چاہتا کہ ہمارا کوئی آدمی کوٹیواشا سے ٹریننگ حاصل کرنے کے بعد ہمارے ہاتھ سے نکل جائے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ مجھے تم لوگوں پر اعتماد نہیں، بلکہ اس کا کارن یہ ہے کہ ہمارے اعتماد کے لوگوں کو ہیڈ کوارٹر میں رہنا چاہیے، جبکہ اس کام کے لیے ہم باہر سے کسی کا بھی انتخاب کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس کام کے لیے حماقت کی حد تک دلیری کی ضرورت ہے، اور ہماری نظر میں صرف ایک آدمی ہے جو اس معیار پہ پورا اترتا ہے۔ کیا ہم اس کا نام معلوم کر سکتے ہیں؟
ماتھور نے سوال کیا۔ کیوں نہیں؟ اس کا نام داور ہے۔ اس نام کو سن کر ہال میں بیٹھے لوگ چونک پڑے۔ وہ سب ایک دوسرے کی طرف الجھی ہوئی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے، جبکہ مادام مسکرا رہی تھی، لیکن اس نے بڑی خوبی کے ساتھ اپنے ایک ہاتھ کی آڑ میں مسکراہٹ چھپا لی تھی۔ معاف کرنا باس، رنجن نے پھر آواز لگائی۔ ہم اس شخص کے نام سے واقف ہیں۔ داور ایک مقامی بدماش ہے جو کئی بار جیل بھی جا چکا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ وہ ایک دلیر آدمی ہے، لیکن صرف دلیری تو کام نہیں آ سکتی۔ ہم اختلاف کرنے کی جرات تو نہیں کر سکتے، لیکن یہ انتخاب نامناسب معلوم ہوتا ہے۔ میں نے تمہاری بات کا برا نہیں مانا رنجن، لیکن ہم نے یہ فیصلہ کر لیا ہے کیونکہ داور بنیادی طور پر ایک ایسا آدمی ہے جو ایک طرف تو بہت اکھڑ اور تندخو ہے اور دوسری طرف نرم مزاج بھی ہے۔ اس نے اعلیٰ تعلیم بھی حاصل کر رکھی ہے۔ ہم نے اس کے بیک گراؤنڈ کا پتہ چلانے کی بھی کوشش کی، اس کی مصروفیات پر نظر رکھی گئی، لیکن ہمیں اس کے پس منظر کے بارے میں زیادہ معلوم نہیں ہو سکا۔ ہم صرف اتنا جانتے ہیں کہ وہ بمبئی کے ہزاروں بچوں کی طرح فٹ پاتھ پر پروان چڑھا ہے، پھر بڑے ہو کر اس نے جرائم کی راہ اختیار کر لی اور اب وہ ایک دہشت بنتا جا رہا ہے۔ ہم ایک طرف تو اسے اپنے ساتھ ملا کر اپنا کام نکال سکتے ہیں اور دوسری جانب ہم اس کے خطرے کو ہمیشہ کے لیے دور کر دیں گے۔ اگر اس کے من میں کبھی ہمارے سامنے آنے کا ارادہ ہوا بھی تو نہیں آ سکے گا۔ یوں سمجھ لے کہ ہم اس کے پر کتر کر اسے اپنے پنجرے میں بند کر دیں گے۔ وہ ہمارے حکم پر چلتا رہے گا، ہمارا آدمی ہو جائے گا۔ اس سے رابطے کی کیا صورتحال ہوگی باس؟ اس سے رابطہ قائم ہو چکا ہے۔ ہمیں یہ معلوم ہوا تھا کہ داور اپنے ایک ساتھی کے ساتھ آج کل پونے میں ہے۔ وہاں اس نے کرم چند کی مضبوط تنظیم کو ہلا کے رکھ دیا ہے اور وہ تنظیم اپنے تمام تر وسائل کے باوجود کچھ نہیں کر سکی۔ اسی دوران بے شمار خون خرابوں کے بعد وہ دلیر شخص کرم چند اور اس کے ساتھیوں سے اپنی کچھ رقم وصول کرنے میں سفل ہو گیا۔ ہم نے پونا میں اپنے 2 آدمی اس کے پیچھے لگا دیے ہیں، سلطان اور ناگر۔ وہ دونوں داور کو اپنے ساتھ یہاں لانے والے ہیں۔ اسے لانے کے لیے ہم نے تانیہ کو روانہ کر دیا ہے۔ وہ خود بھی ایک دلیر لڑکی ہے اور ہر قسم کے حالات پر قابو پا سکتی ہے۔ بس ہم اس سے زیادہ اور کچھ نہیں بتا سکتے۔ میٹنگ برخاست کی جاتی ہے۔ بوڑھے کی آواز خاموش ہو گئی۔ ہال میں ایک بار پھر سناٹا طاری ہو گیا۔ وہ لوگ ایک دوسرے کو الجھی نگاہوں سے دیکھ رہے تھے۔ پھر سب سے پہلے مادام کھڑی ہوئی۔ اس کی تقلید میں دوسرے لوگ بھی کھڑے ہو گئے اور ایک ایک کر کے ہال سے باہر آ گئے۔ مادام کا رخ اپنے کمرے کی طرف تھا۔ ماتھور اس کے ساتھ ہی لگا ہوا تھا۔ مادام نے کمرے میں آنے کے بعد اپنا گاؤن اتار کر ایک طرف ڈال دیا اور ماتھور کی طرف دیکھ کر بولی، اب تم فوراً ہی پونا کی طرف روانہ ہو جاؤ۔ وہ کیوں مادام؟ ماتھور نے چونک کر پوچھا۔ مجھے ان لوگوں پر زیادہ وشواس نہیں ہے۔ میں نے ناگر، سلطان اور تانیہ وغیرہ کو داور کے پیچھے لگا تو دیا ہے، پر مجھے آشا نہیں کہ یہ لوگ اسے قابو میں کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور میں ہر حال میں اسے اپنے سامنے دیکھنا چاہتی ہوں۔ یہ ناکامی میں برداشت نہیں کر سکوں گی، اسی لیے تم ابھی پونا جاؤ اور اسے گھیر کر لانے کی کوشش کرو، سمجھے؟ سلیم اور عبدل بھی داور اور تانیہ کے پاس آ گئے۔ تانیہ نے داور کا نام پھر دہرایا۔ داور اپنا نام سن کر حیران رہ گیا۔ عبدل نے اس موقع پر کچھ بولنا چاہا، لیکن سلیم نے اس کا ہاتھ دبا کر اسے خاموش کر دیا۔ کیا تم لوگوں نے داور کو دیکھا ہے؟ داور نے پوچھا۔ نہیں، صرف نام سنا ہے۔ ہماری تنظیم میں اس کا نام لیا جا رہا ہے، اس کے کارنامے سنے ہیں، اور یہ بھی سنا ہے کہ وہ بہت دلیر آدمی ہے۔ اسے لانے کے لیے تنظیم نے سلطان کو مقرر کیا تھا۔ سلطان ہمارا ہی آدمی ہے، لیکن نہ جانے کہاں غائب ہو گیا۔ سلطان اس آدمی کو کس طرح تمہارے پاس لاتا؟ اگر تمہارے کہنے کے مطابق وہ اتنے دلیر آدمی ہے تو کیا سلطان اسے لانے میں سفل ہو سکتا تھا؟ یہ میں نہیں جانتی، لیکن اتنا معلوم ہے کہ سلطان کو 10 لاکھ روپے دیے گئے تھے کہ وہ داور کے حوالے کر دے اور اس سے کہے کہ تنظیم والوں نے اس کے لیے مزید 20 لاکھ روپے رکھے ہیں۔ تنظیم کا وچار ہے کہ روپوں کے لالچ میں داور ضرور کھینچا چلا آئے گا، کیونکہ اس کے بارے میں یہی کہا جاتا ہے کہ وہ روپوں کے لیے دنیا کا ہر کام کر سکتا ہے، یعنی اسے زبردستی نہیں لایا جا رہا بلکہ خریدا جا رہا تھا۔ ہم میں سے ہر شخص اپنے منہ پر اپنی تعریف سننے کا عادی ہوتا ہے۔ اگر کسی کو ذرا سا بھی آئینہ دکھا دیا جائے تو اس کا چہرہ بگڑ جاتا ہے۔ داور کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ تانیہ نے اس کے سامنے اس کی برائی ظاہر کر دی۔ وہ جھنجھلا کر کھڑا ہو گیا۔ غصے کی شدت سے اس کا چہرہ سرخ ہو گیا۔ یہ تو بالکل برابر بات بولے لا باس، ماں قسم تمہارے کو ساری زندگانی میں کوئی ایسا نہیں بولا ہوگا۔ اب حیران ہونے کی باری تانیہ کی تھی کہ کیا مطلب؟ میں نے تمہیں تو کچھ نہیں کہا، میں تو داور کی بات کری ہوں۔ میں ہی داور ہوں۔ لڑکی کا رنگ اڑ گیا۔ اس نے داور کے مزاج کی کہانی سن رکھی تھی اور اس کے سامنے وہ اس کی برائی کرتی رہی تھی۔ تو تم لوگوں نے مجھے خریدنے کے لیے سلطان کو 10 لاکھ روپے دیے؟ ہاں، مجھے تو یہی بتایا گیا ہے۔ سلیم، یہ سلطان کیسا آدمی ہے؟ یوں ہی سا آدمی ہے بھائی، وہ میرے ساتھ ہی رہتا ہے، پر آدمی بہت گہرا ہے۔ اس نے آج تک یہ ظاہر نہیں کیا کہ ریڈ سرکل سے اس کے اتنے گہرے تعلقات ہیں۔ میں تو یہ سمجھتا تھا کہ وہ معمولی قسم کی وارداتیں کر کے اپنا گزارا کیا کرتا ہے۔ آج اس کے ساتھ کیا واقعہ پیش آیا تھا یہ تو مجھے ٹھیک سے معلوم نہیں، پر سنا ہے کہ وہ کہیں سے گر گیا تھا
اور گھائل ہو کر ناتنہائی اسپتال میں پڑا ہوا ہے۔ میرا وچار ہے کہ اب وہ اسپتال میں نہیں ملے گا۔ داور مسکرا دیا۔ کیا مطلب؟ تانیہ اور سلیم دونوں ہی چونک پڑے۔ میرا وچار ہے کہ اس نے ریڈ سرکل والوں کو بھی دھوکہ دیا ہے۔ 10 لاکھ روپے کم نہیں ہوتے۔ اب وہ پونا میں نہیں ہوگا۔ اوہ، لیکن میں کیا کروں؟ اس میں میرا تو کوئی دوش نہیں ہے۔ اگر وہ روپے لے کر بھاگ گیا تو مجھ پر تو کوئی الزام نہیں آ سکتا نا؟ نہیں، تم پر کوئی الزام نہیں آئے گا، اور اب میں تمہارے ساتھ ریڈ سرکل چلوں گا۔ اپن بھی تمہارے ساتھ چلے گا باس۔ اپن بے سہارا ہونے کو نہیں مانگتا۔ نہیں، تم سلیم کو اپنے ساتھ بمبئی لے جاؤ گے۔ سلیم تمہارے ساتھ رہے گا، میں خود تم سے مل لوں گا۔ پر یہ سب ہوگا کس طرح؟ مجھے کیا معلوم کہ تم وہی داور ہو؟ پھر میرے 2 آدمی بھی گھائل پڑے، میں ان کے بارے میں کیا جواب دوں گی؟ تمہارے ریڈ سرکل کے بہت سے لوگ مجھے پہچانتے ہوں گے۔ جب تم مجھے ان کے سامنے لے جاؤ گی تو انہیں معلوم پڑ جائے گا کہ میں کون ہوں۔ گھائل لوگوں کے بارے میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ دھوکے میں زخمی ہوئے، اور یہ بات بھی یہی ہے۔ تم لوگ مجھے لینے کے لیے آئے تھے اور میں تمہارے ساتھ ہوں۔ یہ اور بات ہے کہ اب سلطان تمہارے درمیان سے نکل گیا ہے، اور تم لوگ بعد میں اس سے نمٹتے رہنا۔ میرا اس سے کوئی سمبند نہیں۔ ذرا میں بھی تو دیکھوں کہ تمہارے ریڈ سرکل والے آخر مجھ سے کیا کام لینا چاہتے ہیں۔ سلیم نے کچھ کہنا چاہا لیکن چپ رہا۔ عبدل نے بھی کچھ نہیں کہا۔ اس نے محسوس کر لیا تھا کہ داور نے ریڈ سرکل تک پہنچنے کا فیصلہ کر لیا ہے، اور اس فیصلے سے اسے باز نہیں رکھا جا سکتا۔ میرا وچار ہے کہ ہم لوگوں کو اپنے سفر پہ چل دینا چاہیے۔ جو کام جتنی جلد ہو جائے اتنا ہی بہتر ہوتا ہے۔ سلیم اور عبدل، تم دونوں ان زخمیوں کو اٹھا کر ٹرک میں ڈال دو۔ اپن کا تو لائف سالہ بالکل بیکار ہو گیا ہے باس۔ ابھی ان حرامیوں کو اٹھا کر اندر لے گیا تھا، اب دوبارہ ٹرک میں ڈالنا ہوگا۔ کیا مصیبت ہے! سالہ لوگ گھائل بھی ہوتا ہے اور بےہوش بھی ہو جاتا ہے۔ ارے 2-4 گولی کھانے کے بعد چلنا پھرنا چاہیے نا، پر یہ سالہ تو لمبا لیٹ گیا۔ ان لوگوں کو ریڈ سرکل میں بھرتی کس نے کیا تھا؟ عبدل کی باتیں سن کر داور اور سلیم ہنس پڑے۔ تانیہ بھی مسکرا دی۔ اس کے ذہن سے خوف نکل گیا تھا۔ داور اور اس کے ساتھی ایسے خوخار معلوم نہیں ہوتے تھے جیسا اسے تاثر دیا گیا تھا۔